अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, उम्मीद है आप सब बखैर हैं। आज के वीडियो में शैतान से बचने के तरीक़े के जो बाकी अमाल रह गए थे उन अमाल को बताने की कोशिश करूँगा। इससे कबल दो वीडियोज़ आपने सुना जिसमें शैतान से बचने के तरीक़े बताए गए। शैतान यकीनन इंसान का अज़ली दुश्मन है, बहुत बड़ा दुश्मन है। अल्लाह सुब्हानहु तआला ने उसके बारे में बयान फरमाया कि वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। इसलिए शैतान से बचने की हमा वक्त इंसान को कोशिश करनी चाहिए। शैतान किस किस तरीक़े से इंसान पर हमला आवर होता है, इंसान कभी तसव्वुर कर पाता है, कभी नहीं कर पाता। तो वो चंद जगह और चंद हालत जिस पर शैतान इंसान पर काबू पाता है और इंसान पर अपना शिकंजा जमाता है, आइए सुनते हैं। पिछले वीडियोस में आपने सुना कि जब इंसान सुबह सवेरे नहीं जागता, नहीं उठता है, नमाज के लिए बेदार नहीं होता है, तो शैतान उसके साथ क्या मामला करता है। हदीस की रोशनी में आपने ये सुना कि इब्न मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी लाया गया जिसका जिक्र अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने किया गया, जो रात को सोया और सोया ही रह गया, सुबह तक सोया रहा, सूरज निकल गया, यहाँ तक कि वो सोया ही रहा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस आदमी के बारे में बयान फरमाया कि बाल शैतान फी उज़नैहि, कि ये एक ऐसा आदमी है जिसके कान में शैतान ने पेशाब कर दिया है। इसी तरीके से एक और हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब बंदा सोता है, इंसान सोता है, तो शैतान उसके गुद्दे पर 3 गिरह लगा देता है, 3 गांठ लगा देता है और मंत्र पढ़ता है अलैका लैलुन तवीलुन, कि रात लंबी है सो जाओ, रात लंबी है सो जाओ। और वो शख्स लंबी रात ख्याल कर कर सोता रहता है, यहाँ तक कि अजान हो जाती है, मुअज्जिन कहता है हय्या अला सलाह हय्या अल फलाह, आओ नमाज की तरफ, आओ फलाह की तरफ, कामयाबी की तरफ आओ, वो नहीं आता। मुअज्जिन कहता है अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, कि नमाज नींद से बेहतर है, लेकिन वो नींद को बेहतर बनाकर सोया रहता है, नमाज के लिए बेदार नहीं होता है। तो शैतान उसके गुद्दी पर जो 3 गिरह लगा रखा है, तो शैतान के जाल में वो फंसा हुआ है। उस जाल से निकलने का तरीक़ा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि जो शख्स सुबह उठा और अल्लाह का नाम लिया, जिक्र किया, सुबह उठने की दुआ पढ़ ली, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बअदमा अमातना व इलैहिन नुशूर पढ़ लिया, तो उस शैतान की लगाई हुई एक गिरह खुल गई, एक गांठ खुल गई। और अगर उसने दुआ पढ़ने के बाद फिर वज़ू भी बना लिया, तो वज़ू बनाने की वजह से दूसरी गांठ खुल गई। और इस तरीके से उसने नमाज भी पढ़ ली, सुन्नत पढ़ी, नफिल पढ़ी या फ़र्ज़ पढ़ी, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि 3 गिरह जो शैतान ने लगाई थी वो खुल गई। अब वो शख्स सुबह करता है, चाक व चौबंद होता है, चुस्त होता है, फुर्तीला होता है और बिल्कुल हसास होता है, खुश मिजाज होता है। लेकिन इसके बरअक्स जो सोया रहता है, न सुबह उठता है, अल्लाह का जिक्र भी नहीं करता, वज़ू भी नहीं करता, नमाज भी नहीं पढ़ता, तो वो शैतान के जाल में फंसा हुआ शख्स होता है। और जो शैतान के जाल में फंसा हुआ हो, शैतान उसे पीछे से पकड़ा हुआ हो, वो शख्स कैसे खुश मिजाज रह सकता है। वो सुस्त होता है, वो गाफिल होता है और इस तरीके से उसे अच्छा नहीं लगता। मालूम हुआ कि इंसान को शैतान किस तरीके से अपने कब्ज़े में लेता है, रात को गिरा लगा देता है। इसी तरीके से अगर सोया रह गया तो कान में पेशाब कर कर चला गया। इस तरीके से एक शख्स जो नमाज से गाफिल रहता है, अल्लाह के ज़िक्र से गाफिल रहता है, तो वह शैतान के पेशाब लेकर रहता है। और जिसके पास शैतान का पेशाब हो, शैतान के जाल में जो जकड़ा हुआ हो, वो कैसे खुश मिजाज और खुशहाल हो सकता है। तो मालूम हुआ कि सुबह सवेरे जल्दी उठना चाहिए। इस तरीके से शैतान इंसान की नमाज में, मुसलमानों की नमाज के सफ़ों में भी आता है और वहाँ भी खलल डालने की कोशिश करता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया रुस्सू सुफूफकुम,
کہ تم اپنے صفوں کو درست کر لو، تم اپنے صفوں کو درست کر لو اور قریب قریب کھڑے ہوں، کندھے سے کندھے ملا کر کھڑے ہوں، قدم سے قدم ملا کر کھڑے ہوں، کیونکہ اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میں دیکھتا ہوں لأرى الشیطان يدخل فی خلل الصف، میں دیکھتا ہوں شیطان کو کہ وہ صفوں کے درمیان گھس جاتا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ صفوں کے درمیان جہاں خالی جگہ رہتی ہے، ایک آدمی دوسرے آدمی سے الگ تھلگ کھڑے رہتے ہیں جماعت کی صورت میں، بیچ میں خالی جگہ چھوڑ دیتے، پاؤں سے پاؤں صحیح طریقے سے ملاتے نہیں ہیں، کندھا سے کندھا صحیح طریقے سے ملاتے نہیں ہیں، تو اس بیچ میں شیطان آ جاتا ہے۔ شیطان آ کر کے نمازی کو نماز میں اس کے دل میں خلل ڈالتا ہے، وسوسہ ڈالتا ہے، نماز میں غلطی کرا دیتا ہے، بھلا دیتا ہے کتنی رکعت پڑھی، کون سی سورت پڑھی، کیا دعا پڑھی نہیں پڑھی، کہاں سے کہاں لے کر چلا جاتا ہے۔ تو یہاں بھی شیطان کا حملہ انسان پر ہوتا ہے۔ تو یہاں شیطان کے حملے سے بچنے کے لیے جب نماز میں کھڑے ہوں تو ایسے وقت میں ہمیں صف بالکل ایک دوسرے سے مل کر کے پاؤں سے پاؤں ملا کر کے کھڑا ہونا چاہیے۔ صف کے بیچ میں جگہ خالی نہیں چھوڑنی چاہیے، جگہ خالی چھوڑیں گے تو وہاں سے شیطان آنا جانا کرے گا، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں شیطان کو دیکھتا ہوں لأرى الشیطان يدخل خلال الصف، کہ شیطان صف کے بیچ میں داخل ہو جاتا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ یہاں شیطان کو روکنے کے لیے ایک دوسرے کے قدم سے قدم ملا کر کے صف میں کھڑا ہونا ہے۔ اسی طریقے سے ایک جگہ اور جہاں شیطان حملہ آور ہوتا ہے، ایک جگہ شیطان اس طریقے سے حملہ آور ہوتا ہے کہ ایک شخص دوسرے کو لعن طعن کرتا ہے، برا بھلا کہتا ہے، گالی دیتا ہے، تو ایسے وقت میں بھی شیطان کیا کرتا ہے؟ اپنا کام کرتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک ایسا آدمی لایا گیا جس نے شراب پی رکھی تھی، آپ نے فرمایا اسے مارو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ یہ حکم سن کر ہم میں سے کوئی اسے اپنے ہاتھ سے مار رہا تھا، کوئی اپنے جوتے سے مار رہا تھا اور کوئی اپنے کپڑے سے مار رہا تھا۔ پس جب واپس پلٹے تو لوگوں میں سے بعض نے اسے بد دعا دیتے ہوئے کہا اخزاک اللہ، یعنی اللہ تعالیٰ تجھے رسوا کرے۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تقولوا ہاکذا لا تعینوا علیہ الشیطان، اس طرح مت کہو اور یوں اس کے خلاف شیطان کی مدد نہ کرو۔ گویا کسی پر بد دعا کرنا، کسی پر لعن طعن کرنا، یہ شیطان کی مدد کرنا ہے، شیطان اس سے خوش ہوتا ہے، اس لیے اپنے بھائی کو بد دعا نہیں دینی چاہیے، اس پر لعن طعن نہیں کرنی چاہیے، گالی گلوچ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے شیطان خوش ہوتا ہے، اور شیطان جب دشمن ہے تو اسے خوش کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اسے ناراض کرنا ہے۔ وہ ناراض کیسے ہوتا ہے؟ جب آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیتے ہیں، جب آپ نماز پڑھ لیتے ہیں، جب آپ نماز میں صفوں کو درست کر لیتے ہیں، پاؤں سے پاؤں ملا کر کھڑے ہوتے ہیں، تو ایسے کام آپ کو کرنے ہیں جس سے شیطان ناراض ہوتا ہے، نہ کہ وہ کام کرنے جس سے شیطان خوش ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام سے منع فرمایا، اس شخص کو روک دیا جس نے کہا کہ تجھے اللہ رسوا کرے، کیونکہ اگر تم اس کو بد دعا دو گے تو بد دعا کی وجہ سے شیطان خوش ہوتا ہے کہ دیکھو اپنے بھائی کو کیا کرتا ہے، بد دعا دے رہا ہے۔ اس حدیث کی شرح میں حافظ ابن حجر رحمہ اللہ رحمۃ تراز ہیں کہ ذلیل و رسوا ہونے کی بد دعا دینا شیطان کا تعاون اس طرح سے ہے کہ شیطان اس شخص کے لیے گناہ کو مزین کر کے چاہتا ہے کہ اسے رسوائی حاصل ہو، اور جب ان لوگوں نے اسے رسوائی کی بد دعا دے دی تو گویا انہوں نے شیطان کا مقصود حاصل کر لیا، یعنی شیطان جو چاہتا تھا وہ ہوا۔ معلوم ہوا کہ کسی کو بد دعا دینا نہیں چاہیے، بالخصوص کسی گنہگار کو ذلیل و رسوا ہونے کی بد دعا دینا شیطان کا تعاون ہے۔ ہاں اگر کوئی بڑا دشمن ہے، کفر و شرک والا ہے، جو ظلم و زیادتی میں اسلام کے خلاف ہے، تو ایسے میں ایسے لوگوں کے لیے بد دعا دینا اور ان کے خلاف بد دعا کرنا یہ درست ہے۔
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुनूत नाज़िला कराई, राहल ज़कवान पर बद्दुआएं की। तो ऐसे मौके पर इस तरह के लोगों पर बद्दुआ करना उनके लिए जायज़ और दुरुस्त है। तो दूसरी बात आपको जो मालूम हुई वो ये है कि किसी मुसलमान भाई को उसकी गुनाह की वजह से उस पर लान तान नहीं करना चाहिए और ना ही उसे बद्दुआ देनी चाहिए। इसी तरीके से किसी वालिदैन को भी चाहिए कि वो अपनी औलाद को किसी भी तरह से बद्दुआ ना दे। अक्सर औक़ात वालिदैन परेशान होते हैं, कोई दुख और तकलीफ़ पहुंचती है औलाद की तरफ से तो उन्हें बद्दुआ देने लगते हैं कि तुम्हारा ऐसा हो, तुम्हारा वैसा हो। इस तरीके से कुछ कलिमात कहने शुरू कर देते हैं। जब वो इस तरीके से कलिमात कहते हैं तो फिर शैतान वहाँ हमला आवर होता है, उसको मौका मिलता है और अपनी औलाद को और उसकी औलाद को क्या करता है, और गुनाह की तरफ ले जाता है, उसकी नाफरमानी की तरफ और ले जाता है। वालिदैन अपनी औलाद को कोसते रहते हैं कि तू नहीं सुनता, तू नहीं जाता, तू नहीं मानता, तू ऐसा करता, तू वैसा करता। तो जब इस तरीके से उन्हें लान तान करते हैं तो फिर शैतान को यहाँ मौका मिलता है और शैतान उसको और अपनी तरफ खींचता है, फिर वो वालिदैन का नाफरमान बनता है। तो इस तरीके से वालिदैन अपनी औलाद को नाफरमान बना देता है। इसलिए औलाद के लिए भी बद्दुआएं नहीं करनी चाहिए। गरचे उनकी तरफ से आपको नाराज़गी हासिल हो, उनकी तरफ से आपको दुख पहुँचे, परेशानी लाहिक हो, लेकिन ये वक्ती तौर पर है, इसलिए उन्हें दुआएं देनी चाहिए। हो सकता है आपकी दुआ देने की वजह से वो फर्माबरदार बन जाएं, वो नेकोकार बन जाएं। हो सकता है जो बात आपकी वो मान नहीं रहे हैं, आपके दुआ देने की वजह से वो मानना शुरू कर दें, क्योंकि जब आप दुआ देंगे तो शैतान को यहाँ मौका नहीं मिलेगा। तो शैतान से बचने और बचाने के लिए आपको दुआएं देनी चाहिए, बद्दुआ नहीं देनी चाहिए। इस तरीके से एक अमल और है, बसा औकात बच्चे और आमतौर पे कुछ लोग भी एक जूते पहनकर चलना शुरू कर देते हैं। तो एक जूता पहन करके नहीं चलना चाहिए। एक पाँव में जूता और एक पाँव खाली हो तो ऐसे में नहीं चलना चाहिए। अगर दोनों पाँव में जूता है तो पहनिए और दोनों पाँव में जूता नहीं है तो नहीं पहनिए, इल्ला कि कोई ख़ास उज़्र हो, क्योंकि ये भी क्या है, शैतान का काम है। यहाँ भी शैतान हमला आवर होता है। इस तरीके से गैर महरम औरतों से तन्हाई इख्तियार ना करें। यहाँ भी शैतान हमला आवर होता है कि जब गैर महरम औरतों के सामने एक औरत आदमी होता है तो वहाँ शैतान अपना काम करता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला यख्लुवन्ना रजुलुन बिइम्राअतिन इल्ला काना सालिसुहुमा शैतान। यानी कोई भी आदमी किसी गैर औरत से तन्हाई इख्तियार ना करे, वरना उनमें तीसरा शैतान होगा जो उन्हें बुराई पर उकसाएगा और बुराई की तरफ ले जाएगा। इसलिए गैर महरम औरतों के साथ तन्हाई इख्तियार न की जाए, अकेले में ना हो, एक मर्द और एक औरत कभी, क्योंकि यहाँ तीसरा शैतान होगा और शैतान एक दूसरे के दिल में बुराई का ख्याल डालेगा और एक दूसरे से बुरा काम कराने की कोशिश करेगा। इसलिए यहाँ शैतान के हमले से बचने के लिए तन्हाई इख्तियार न की जाए गैर महरम औरतों के साथ। इसी तरीके से औरतों का बिला ज़रूरत घर से बाहर निकलना। जब औरतें बिला ज़रूरत घर से बाहर निकलती हैं तो शैतान उस पर हमला आवर हो जाता है, शैतान का हमला उस पर होता है। कैसे होता है? हज़रत इब्न मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, अल-मरअतु औरतुन फ़इज़ा खरजत इस्तशरफ़हा शैतान। यानी औरत पर्दा की चीज़ है, जब वो घर से बाहर निकलती है तो शैतान उसकी ताक में रहता है। देखिए, शैतान उसकी ताक में रहता है कि कैसे उस पर हमला किया जाए। इमाम मनावी रहमहुल्लाह ने फरमाया है कि शैतान उसकी ताक में रहता है। इसका मतलब यह है कि शैतान उस औरत की तरफ नज़र उठाता है ताकि उसे गुमराह करे या किसी और को उसके ज़रिए से गुमराह करे। ये उसके लिए अच्छा मौका होता है। शैतान उस औरत को मर्दों की नज़र में खूबसूरत बनाकर पेश कर देता है ताकि मर्द उसकी तरफ आए, बढ़े और उससे बुराई करे। तो इस तरीके से औरत का तन्हा घर से निकलना
یہ بھی شیطان کے حملہ کا موقع ہے۔ تو شیطان کے حملے سے بچنے کے لیے عورت کو چاہیے کہ اکیلے میں گھر سے کہیں نہ نکلے۔ ایک اور عمل ہے کہ جب آدمی سفر میں جائے تو سفر میں کس طریقے سے جانا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، الراکب شیطان والراکبان شیطانان والثلاثۃ رکب۔ ایک سوار مسافر شیطان ہے، دو سوار بھی شیطان ہیں، جبکہ تین جماعت۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب انسان سفر میں جائے تو اکیلے نہ جائے، اکیلے نہیں جانا چاہیے، کم سے کم تین آدمی ہوں۔ اس کے بڑے فائدے ہیں، اور تین آدمی سے کم ہیں تو اس کے بڑے نقصانات ہیں کہ شیطان اس پر حملہ آور ہو سکتا ہے، اسے بہکا سکتا ہے، راستہ بلا سکتا ہے، اسے بھٹکا سکتا ہے۔ اور آج کے دور میں خاص طور پہ تو اس کے نقصانات سمجھ میں آتے ہی ہیں۔ ہر انسان اس نقصان کو سمجھ سکتا ہے کہ اکیلے سفر کرنے میں کیا نقصان ہوتا ہے آج کے دور میں۔ اس لیے انسان کو اکیلا سفر نہیں کرنا چاہیے، ایک جماعت کی شکل میں سفر کرنی چاہیے، کم سے کم تین آدمی کی جماعت ہو۔ ہاں، اگر کوئی ضروری کام ہے اور کوئی دوسرا اس کے ساتھ ہونے کے لیے تیار نہیں ہے اور وہ اکیلا ہی جانا پڑے گا، کوئی دوسرا جا نہیں سکتا یا نہیں جا رہا ہے، تو اسے ایسی صورت میں اکیلا سفر کر سکتا، جائز ہے۔ بہتر یہ ہے کہ جماعت کی شکل میں سفر کی جائے تاکہ شیطان کے شر سے محفوظ رہ سکیں۔ ساتواں عمل ہے جمائی کو روکنا، اباسی جسے کہتے ہیں۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا تثاءب احدکم فلیمسک بیدہ فإن الشیطان یدخل، کہ جب تم میں سے کسی کو اباسی آئے تو اپنے ہاتھ سے اسے روکے، کنٹرول کرے، یہ ہاتھ رکھ کر کے کیا کریں، کنٹرول کرے، روکے اسے، کیونکہ شیطان منہ میں داخل ہوتا ہے۔ شیطان منہ میں داخل ہوتا ہے جب وہ ہا کرتا ہے۔ شیطان کو منہ میں داخل ہونے سے بچانے کے لیے، اپنے آپ کو بچانے کے لیے کہ شیطان آپ کے منہ میں داخل نہ ہو، تو جب آپ کو اباسی آئے، جمائی آئے، تو ایسی صورت میں منہ پر ہاتھ رکھ لینا چاہیے، منہ کو بند کر لینا چاہیے اور منہ کھول کر ہاں ہاں نہیں کرنا چاہیے۔ تو اس طریقے سے یہاں پر بھی شیطان کے حملے سے آپ بچ سکتے ہیں۔ شیطان ایک جگہ اور حملہ کرتا ہے کہ انسان سے جلد بازی میں کوئی کام کرا دیتا ہے، تو انسان کو چاہیے کہ جلد بازی سے بچے، کیونکہ جلد بازی سے جو کام کیا جاتا ہے وہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے۔ العجلۃ من الشیطان، کہ جلد بازی شیطان کی طرف سے ہے۔ اس لیے کسی بھی کام کو اطمینان و سکون کے ساتھ سوچ سمجھ کر کے کرنا چاہیے، فوراً آنن فانن، اور کسی کام کو انجام دینے میں بعد میں پچھتاوا ہوتا ہے، الا ہے کہ کوئی ایسی صورت ہو، ایسی حالت ہو جس کو اس طریقے سے ہی کرنا بہتر ہو۔ ایک اور عمل ہے نماز میں ادھر ادھر دیکھنا، یہاں بھی شیطان کا حملہ ہوتا ہے۔ نماز میں ادھر ادھر دیکھنا یہ بھی شیطان کا حملہ ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز میں ادھر ادھر دیکھنے کے متعلق پوچھا، دریافت کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہوا اختلاس یختلسہ الشیطان من صلاۃ العبد، یہ تو ایک جھپٹا ہے جس کے ذریعے شیطان بندے کی نماز کو جھپٹ لیتا ہے۔ تو شیطان کی طرف سے یہ عملہ ہے کہ ایک نمازی اپنی نماز کی حالت میں بھی ادھر ادھر جھانکتا رہتا ہے، دیکھتا رہتا ہے، نگاہیں ادھر ادھر پھراتے رہتا ہے، کیونکہ یہ شیطان جو ہے انسان کی نماز کو خراب کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس لیے شیطان کے اس حملے سے بچنے کی انسان کو خوب سے خوب کوشش کرنی چاہیے کہ شیطان یہاں حملہ نہ کرے۔ اس طریقے سے دائیں ہاتھ سے کھانا پینا چاہیے، کیونکہ بائیں ہاتھ سے کھانا پینا یہ شیطان کا کام ہے۔ تو جو لوگ بائیں ہاتھ سے کھانا پینا کرتے ہیں انہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ شیطان کی مدد کرتے ہیں اور شیطان جیسا عمل کرتے ہیں۔ تو کھانے پینے میں بھی اپنے دائیں ہاتھ کا استعمال کرے تاکہ شیطان یہاں بھی ناراض ہو۔ اگر بائیں ہاتھ سے کھاتے پیتے ہیں تو پھر شیطان خوش ہوتا ہے۔ تو سنا آپ نے یہ چند اعمال، ان اعمال کی وجہ سے، ان اعمال کو کرنے کے بعد آپ اپنے آپ کو شیطان کے شر سے بچا سکتے ہیں، محفوظ رہ سکتے ہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ ان اعمال کو کیا جائے اور شیطان کے شر سے بچا جائے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو شیطان کے شر سے محفوظ رکھے۔
آمین تقبل یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔